प्यारे व्यूवर्स, आज मैं आपको अपनी वालदा भी दिखाती हूँ। उनकी बहुत सी तस्वीरें मेरे पास हैं। इस वक्त वो एल्बम जो है ना वो संभाल के रखी हुई है, लेकिन इसी एज में डेथ हुई थी। ये मेरे घर में आई हुई हैं, तो कोई दावत वगैरह की थी किसी। प्यारी मामा है, माँ को तो आंखों में ला के चूमते भी हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। तमाम मुसलमानों को जुम्मा मुबारक हो। मेरे प्यारे व्यूअर्स, मैं ठीक हूँ और उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह ताला के फजल और करम से आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक हमसे सेहत और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता फरमाए और हमें हमेशा अपने बच्चों पे सलामत रखे और अल्लाह पाक हम सब के लिए आसानियाँ पैदा करे और कामयाबियाँ अता फरमाए। तो मेरा चैनल है माजी अरफन मौला, इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियो जल्द अज जल्द आप तक पहुंच सके। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, स्किप ना करें। तो आज मैं सुनाने लगी हूँ पंजाबी माँ दी शान। आपको प्यारे व्यूवर्स, आज मैं आपको अपनी वालदा भी दिखाती हूँ। उनकी बहुत सी तस्वीरें मेरे पास हैं। इस वक्त वो एल्बम जो है ना वो संभाल के रखी हुई है, लेकिन है और ये जो ग्रुप में मौजूद थी तो मैंने वो आपको दिखा रही हूँ। इसी एज में डेथ हुई थी। ये मेरे घर में आई हुई हैं, तो कोई दावत वगैरह की थी किसी, मतलब कोई दावत है। तो ये मेरी वालदा की तस्वीर है जो मुझे मिली है, तो मैंने कहा कि मैं आपके साथ शेयर करूं अपनी वालदा की तस्वीर। की तस्वीरें तो बहुत हैं, लेकिन वो संभाल के रखी हुई हैं। एल्बम जो है वो बड़ी दूर पड़ी हुई हैं, तो ये मुझे मिली है। मैंने माँ की शान में ये कलाम पढ़ने लगी हूँ। माएँ तो चाहे हम खुद भी बूढ़े हो जाए, माएँ तो बिल्कुल नहीं भूलती। बाप भी अपनी जगह पे है, बाप का भी अपना मकाम है, लेकिन वालदा को अल्लाह ताला ने इतना इम्पोर्टेंस दी हुई है कि वो या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। हजारों दरूद और हजारों सलाम बरूए मोहम्मद अलैहि सलाम। तेरे मुश्किल कुशा कौन है, हम गरीबों का वाली बता कौन है, बेनवाओं का वाली बता कौन है। माए नी माए आएंगी केड़ी रुते नी माए आएंगी केड़ी रुते। कमली वालिया करम कमावी माँ मेरी नू जन्नत पुचावी। कमली वालिया करम कमावी माँ मेरी नो जन्नत पुचावी। करके रहमत उते निमाए आएंगी केड़ी रुते। माँ मेरी ने बाग लगाया, माँ मेरी ने बाग लगाया, भर भर मशकां पानी पवाया, भर भर मशकां पानी पवाया। लगे अंगूरां दे गुच्छे निमाए आएंगी केड़ी रुते। मामा ते धीआं दा साथ अनोखा, मावा ते पुत्रां दा साथ अनोखा, मामा ते धीआं दा साथ अनोखा, मावा ते पुत्रां दा साथ अनोखा। पुछ ले भावें सारे लोकां, पुछ ले भावें सारे लोकां, तेरे बिना कोई ना पूछे निमाए आएंगी केड़ी रुते। ईदां ते शब राता आया, ईदां ते शब राता आया, लोकां घर घर
خوشیاں منایا لوکاں گھر گھر خوشیاں منایا تیرے بنا کون پوچھے نی مائیں آئیں گی کیڑی رتے نی مائیں آئیں گی کیڑی رتے کملی والیا کرم کواویں ماں ساڈی نوں جنت پہنچاویں کر کے رحمت اتے نی مائیں آئیں گی کیڑی ماں والے ہر ویلے خوشیاں مناندے نے موئیاں ماواں والے رو کے چپ کر جاندے نے کوئی کہندا نہیں او پت گھر آ نی ماواں جدوں مر جاندیاں کوئی کہندا نہیں او پت گھر آ نی ماواں جدوں مر جاندیاں یا اللہ پاک جن کی مائیں نہیں ہیں اس دنیا میں اللہ پاک انہیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے یا اللہ پاک ان کی اولاد کو پیچھے سے پڑھ کے بخشنے کی توفیق عطا فرما دے تو یا اللہ پاک جن کی مائیں موجود ہے اللہ پاک ان کا سایہ ہمیشہ اپنی اولاد کے سر پہ سلامت رکھے جانا تو ہے ہی دنیا سے یہ تو پتہ ہی ہے لیکن اللہ پاک تمام کاموں سے فارغ کر کے اپنے اولاد کی خوشیاں دے کے سب کاموں سے سرخرو کر کے اللہ پاک تو لے کے جانا ہے تو اللہ پاک میری والدہ کو میرے والد کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے تو مرتے دم تک یعنی کہ میری تو دعائیں اپنے والدین کے ساتھ ہیں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ ہیں اپنے بھائی کے ساتھ ہیں جب انسان نماز پڑھ کے دعا مانگتا ہے تو سب کی مغفرت کے لیے کرتا ہے یہ تو باقی جو بھی اس دنیا سے جا چکی ہیں اللہ پاک سب کی مغفرت فرمائے سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے لیکن آج ماں کی یاد کے بعد میں نے تصویر بھی ڈھونڈ لی ہے یہ میری پیاری ماما ہے ماں کو تو آنکھوں میں لا کے چومتے بھی ہیں کیا کچھ ماں نہیں کبھی بھول سکتی نہ باپ بولتا ہے لیکن ماں بالکل نہیں بول سکتی میں نے یقین کریں کہ ابھی تک میرے دماغ میں جب ان کو نہلایا تھا تو میں نے ان کی جو نشانیاں رکھی تھی ابھی تک میرے دماغ میں کہ ان کے ناخن ایسے تھے ان کے پیر ایسے تھے ابھی تک میرے دماغ میں جو ہے نا وہ بالکل رچی بسی ہے اللہ پاک انہیں کروٹ جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے آمین ثم آمین تو آج میں اپنی پیاری ماں کے لیے آج جمعہ مبارک کی ہے جو ماں کی شان تھی وہ میں نے سنا دی اور مغفرت کے لیے دعا کر دی اللہ پاک قبول اور منظور فرمائے میری طرف سے سب کو خدا حافظ اور مجھے دعا میں یاد رکھیے گا اللہ حافظ السلام علیکم